वह तुम ही हो एपिसोड 1। वह लाउंज में चुपचाप बैठा अपनी शादी का हंगामा देख रहा था। रंग बिरंगे सूट, महंगे मेकअप से सजे चेहरे, हार, फूल, खाना, खुशियाँ सभी चोचले तो थे। अगर नहीं था तो वह यहाँ नहीं था। उसका दिमाग दूर किसी सदमे में गुम था। गाड़ी पर सजे फूल उसके सीने में कांटों की तरह चुभ रहे थे। दुल्हन के गाँव के ढोलक की आवाज़ अभी तक उसके कानों में गूंज रही थी। रहा अच्छा फ्यूचर तो वह भी उसी ढोल में गुम कर आया था। बेटा, रात बहुत हो गई है, अब तुम भी जाकर सो जाओ। अम्मी के एहसास दिलाने पर उसे अंदाज़ा हुआ कि सारा हंगामा कब का ख़त्म हो चुका है। वह उसकी खामोशी और नाराज़गी देख रही थी, मगर कुछ बोली नहीं। वह थके कदमों से चलता हुआ कमरे में आया था। दुल्हन के लाल सुनहरे दुपट्टे को देखते ही दिन भर की कुढ़न गुस्से की आग में बदल गई। उसके ख्वाबों और तमन्नाओं की बर्बादी की वजह वही तो थी। वह उसके सामने आ बैठा था। कैसा लगा आपको शहर? उसके लहजे में कुछ तो ऐसा था। उसने चौंक कर सर उठाया। लाइटें देखी, अल्फाज थे कि पत्थर। इस तौहीन पर उसका चेहरा सुर्ख हो रहा था, मगर वह बोले जा रहा था। इतना बड़ा और खूबसूरत घर भी पहले कभी नहीं देखा होगा, है ना? वह उसी धीमी मगर जहरीले लहजे में बोला, जैसे एक एक लफ्ज़ का मज़ा ले रहा हो। इस घर में बहुत सारे लोग भी हैं और चीज़ें भी जो आपने ज़िंदगी में नहीं देखी होगी। तो इंट्रोडक्शन ज़रूरी है। सबसे पहले मुझसे मिले। मैं हूँ सलमान, इस घर का सबसे लायक और काबिल बेटा, और इतना ही बदकिस्मत आपसे शादी जो हो गई। अब आए कमरे की तरफ। आज से पहले यह सब कुछ ख्वाब में भी ना देखा होगा आपने, है ना? मैं सही कह रहा हूँ ना? उसने जैसे अपने ही कहे की तस्दीक चाही, मगर वह कुछ कहने बताने की पोजीशन में कहाँ थी। सारी बातें अचानक और उसकी उम्मीद के खिलाफ थीं। यह जो आपके सर के ऊपर है, इसे पंखा कहते हैं। खुदकुशी करने के काम भी आता है। आप ना कीजिएगा। वैसे इसकी नौबत नहीं आएगी, यकीनन। सुना है देहाती बहुत सख्त जान होते हैं, यानी ढीठ होते हैं। वह खुद ही सवाल पर जवाब कर रहा था। और यह जो दीवार के साथ लगा है, इसे एसी कहते हैं। यह कमरा ठंडा करता है। यह ट्यूबलाइट है, और यह साइड टेबल है, और यह लैंप है। यह वह है, यह है। वह बोले जा रहा था और वह आंखें फाड़े हैरत से उसे देख रही थी। अच्छे ख़ानदान का काबिल शख्स अंदर से इस कदर जहरीला होगा, उसने सोचा भी ना था। वह लफ्ज़ों की सूरत उसकी रग रग में जहर उतार रहा था। उसके चेहरे पर उसके लिए नफ़रत, गुस्सा, क्या कुछ ना था। पहली मुलाकात का यह नक्शा होगा, उसने ख़याल में भी ना सोचा था। ना हुस्न की तारीफ़ और ना साथ निभाने का वादा। वह उसे इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ा रहा था। सुबह होते ही उसने यहाँ से जाने का फ़ैसला किया था। वह जिसके लिए यहाँ लाई गई थी, जब उसे ही उसकी ज़रूरत नहीं थी, बल्कि वह उसके लिए शर्मिंदगी की वजह थी, तो शायद तो फिर यहाँ ज़बरदस्ती रहने का क्या तुक था? फिर रात उसने जिस जिल्लत और शर्मिंदगी से जो दो चार किया था, वह यह सब दोबारा नहीं सह सकती थी। नमाज के बाद उसने रोज़ की तरह दुआएं मांगी, ख़ास तौर पर अब्बू की सेहत की दुआ। और अचानक जैसे उसकी याददाश्त वापस आ गई। अपने घर के सब लोग, अब्बू, उसकी सब याद आ गया। उसके घर में सुकून था, मोहब्बत थी, एहसास था। उसके घर में खुशियाँ और उम्मीदों के चिराग जल रहे थे। अब उन चिरागों में उसका खून जलता या दिल? उसे हर हाल में उन्हें रोशन रखना था। वापसी का फ़ैसला रात को जितना आसान लग रहा था, अब उतना ही नामुमकिन लग रहा था। वह वापस जाकर अपने माँ बाप को कैसे शर्मिंदा कर सकती थी? उसकी किस्मत में जो कुछ था उसे मिल गया। वह भी जाग चुका था। रात की एक बात उसे याद आ रही थी। ढेरों जहर उगलने के बाद उसे अपना रवैये पर थोड़ा सा पछतावा हुआ था। उसने आइंदा ऐसा न करने का कमज़ोर सा वादा भी किया था, मगर उसे देखते ही उसका गुस्सा दोबारा लौट आया। वह एक झटके से उठकर बाथरूम में घुसा। आईने के सामने खड़े होकर उसने खुद को गौर से देखा। किस चीज़ की कमी थी उसमें? फिर उसके साथ आखिर ऐसा क्यों हुआ था? उसकी किस्मत ही खोटी निकली थी। उसके अपने ही माँ बाप ने इस देहातन को लाकर किस कदर आसानी से उसके ख्वाबों का खून कर दिया था, और उसने ये होने दिया था। वह उसके बारे में दो ही बातें जानता था। वह देहातन थी और मिडिल पास थी, और यह मालूमात भी उसकी भाभियों ने उसे दी थी, जो उसे बार बार जताती रहती थी। सुना है खाली हाथ झुलाती आ रही है। ना तालीम, ना शकल, ना पैसा, दहेज वगैरह भी कुछ नहीं होगा। हम क्या पागल थे जो ट्रक भर भर के सामान लाए थे? हालांकि माँ बाप पहले ही तालीमों पर लाखों खर्च कर चुके थे। ये बड़ी भाभी थी, शहर की मशहूर गायनोलॉजिस्ट। उनका दिन रात क्लिनिक पर ही गुजरता था। काफ़ी भारी फीस
تھی ان کی، ساتھ ہی میڈیکل اسٹور کا دھندا بھی زوروں پر تھا۔ گھر، رشتہ داریاں، ذمہ داریاں سب خاموشی سے ان کی زندگی میں کہیں دبکے پڑے تھے۔ حیرت ہے تم اس شادی پر راضی کیسے ہوئے؟ کہاں تمہارے اونچے خواب اور یہ ان پڑھ لڑکی؟ ڈیڈی نے اپنے گاؤں کے کسی دوست کی بیٹی پسند کر لی۔ تم نے بھی آؤ دیکھا نہ تھا اور بہانے چل دیے۔ یہ آفرین بھابی تھی، خیر سے انجینئر تھی، 9 to 5 والی جاب، آفس میٹنگز، پارٹی ٹورز ہی ان کی زندگی تھی۔ آدھی سیلری ان کی خود کی سجاوٹ، میک اپ پر خرچ ہو جاتی تھی اور عدیل بھائی سے بھی ہر مہینے ایک موٹی رقم وصول کرتی تھی۔ اگر دیر ہو جاتی تو خوب ہنگامہ کرتی۔ اس کے باوجود اس نے بھائی حسان طرحدار کیریئر ویمن پر جتنا فخر کرتے اتنا کم تھا۔ بچے کسی کے بھی نہیں تھے کیونکہ ابھی انسان ہی نہیں کیریئر بنانے کا وقت تھا۔ یہ لڑکی مینا ان کے رویوں کے جواب کے طور پر لائی گئی تھی، یہ بات وہ جانتی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ وہ سلمان کے سامنے اپنا اور اس کی بیوی کا مقابلہ جائزے کی صورت میں پیش کر رہی تھی، جو کسی طور پر بھی اس جیسے انسان کے لائق نہیں تھی۔ ہم حیران ہیں تم جیسا انسان اس لڑکی کے ساتھ کیسے زندگی گزارے گا؟ وہ خود بھی حیران تھا، اس لڑکی کے ساتھ کیسے زندگی گزارے گا بھی یا نہیں۔ ممی ڈیڈی نے اسے ایسا گھیرا تھا جیسے یہ شادی نہ ہوئی خاندان پر نہ جانے کتنی بڑی قیامت ٹوٹ پڑے گی، اور کسی کمزور لمحے میں گرفت میں آ کر وہ ہاں کر بیٹھا، اور یہی کمزور لمحہ زندگی کی سزا بن گیا تھا۔ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا تھا اس کی بدتمیزیاں اور مینا کی خاموشیاں بڑھتی جا رہی تھیں۔ وہ اسے تکلیف دینے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہ دیتا تھا۔ کبھی کبھی اسے لگتا تھا وہ گونگی ہے، مگر جب بھی وہ اس کی آنکھیں سرخ دیکھتا اسے تھوڑا سا پچھتاوا ضرور ہوتا۔ وہ خود نہیں آئی تھی، لائی گئی تھی، مگر اب ماں باپ پر تو وہ غصہ نکالنے سے رہا، لیکن وہ یہ سب کچھ کیوں سہ رہی ہے سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ آخر وہ چلی کیوں نہیں جاتی؟ یہاں آنا اس کے اختیار میں نہیں تھا مگر جانا تو تھا۔ اس نے خود کو بہت مصروف، بزی کر لیا تھا۔ گھر کے ہر حصے کونے میں اس کا دخل اور کارروائی صاف نظر آتی تھی۔ وہ سلمان کی بھی ہر ضرورت جیسے ٹیلی پیتھی کے ذریعے جان کر پوری کر دیتی تھی۔ اسے اپنی ہر چیز اپنی جگہ پر تیار ملتی، کھانے کی میز پر بھی لطف اور مزہ بڑھتا جا رہا تھا۔ اسے گھر آنا ہی پڑتا، لان کے پھلوں اور پھولوں میں اضافہ ہوا تھا، یہاں تک کہ کچن گارڈن میں سبزیاں تک اگائی جا رہی تھیں۔ اسے یقین تھا کہ کچھ دنوں میں کچن کے پچھواڑے 2 بھینس بھی بندھی ہوں گی اور اس کے کپڑوں کی الماری میں سے انڈے دیتی مرغیاں بھی نکلیں گی، مگر وہ اس کی اس ساری محنت سے ذرا بھی امپریس نہیں تھا۔ یہ سارے کام تو نوکر بھی کر رہے تھے۔ مینا نے شروع میں یہاں رہنے کا فیصلہ ماں باپ کی محبت میں کیا تھا، اس کے بعد باقی سب کچھ اس کی محبت میں۔ یہ ناراض شخص کب اس کے دل میں آ بسا تھا اسے پتہ نہیں چلا تھا۔ اس کے آس پاس رہنا، اس کے کام کرنا، یہاں تک کہ اس کی ڈانٹ کھانا بھی اب اسے اچھا لگتا تھا۔ اس کی اتنی فرمانبرداری پر وہ اور چڑھ جاتا۔ اسے یہ سلیقہ مند مشین نہیں چاہیے تھی، اسے ایک حسین، ایجوکیٹڈ، اعتماد بھری بیوی کی ضرورت تھی، جو اس کے گھر کے اندر ہی نہیں باہر کی زندگی میں بھی پوری طرح شریک ہو۔ کچھ اختلاف کے باوجود وہ اپنی بھابھیوں کو بہت پسند کرتا تھا۔ وہ ذہین تھی، ہائر ایجوکیٹڈ تھیں اور اپنی فیلڈ کی قابل۔ ان کی اپنی ایک الگ مضبوط شخصیت تھی۔ وہ کسی کی محتاج یا پابند نہیں تھی، مگر اس کی بدقسمتی یہ تھی کہ اسے بیوی اپنی پسند سے بالکل الٹ ملی تھی۔ اسے صرف گھر سے لا سکتی تھی۔ حالانکہ آج کی دنیا میں عورت کے لیے ریزرو سمجھے جانے والے کام اب مشینیں زیادہ بہتر کر رہی ہیں۔ بچے ہاسٹلوں میں زیادہ اچھے طریقے سے پل رہے ہیں، ایسے میں عورت کی قابلیت کو گھر میں دفن کرنا کہاں کی عقل مندی ہے۔ مگر اس کے ساتھ یہ حادثہ ہو گیا تھا، اس کی بیوی میں اکیلے گھر سے باہر نکلنے کی قابلیت بھی نہیں تھی۔ اس کی ساری دلچسپیاں گھر اور شوہر تک محدود تھیں۔ وہ ذرا سا بھی بیمار پڑتا مینا بے چین ہو جاتی۔ ایسی فکر اور بے چینی تو اس نے ممی کے چہرے پر بھی نہیں دیکھی تھی اپنے لیے۔ اس کے باوجود وہ اسے کوئی اہمیت نہ دیتا۔ وہ ایک پریکٹیکل آدمی تھا۔ وہ آفس کے لیے نکل ہی رہا تھا جب ڈیڈی نے اسے بٹھا لیا۔ ہم سب تمہارا رویہ دیکھ رہے ہیں، وہ کہہ رہے تھے، لیکن بولتے اس لیے نہیں کہ میاں بیوی کا مسئلہ تم آپس میں ہی حل کر لو تو اچھا ہے۔